टुरिया रही इधरों कमली वाले आका दे कुरान पढ़न दी आवाज तूफान दे कन्ना बच पै गई है मैनू सारे सच्ची दसिया दे मैं कुरान पढ़ा तुहानू सरूर आंदा है कोई कारी कुरान पढ़े तुहानू सरूर आंदा है कोई मिस्र दा कारी कुरान पढ़े बड़ा सरूर आंदा है सबाशरा दा जानन वाला कारी कुरान पढ़े बड़ा सरूर आंदा है मैनू सारे सच्ची दसिया दे उदों किन्ना कु सरूर आवेगा जिदों कुरान वाला खुद कुरान दी तिलावत करदा होवे मेरे कमली वाले आके में जो मक्के दे अंदर अल्लाह ने नबूवत कीता अपने ने नबी करीम दे मुखालफत करनी शुरू कर दी याद रखे जो भी दीन दा काम होवे ना हमेशा अपने मुखालफत करदे ने अपने दा हाथ लाजमी होंदा है तवज्जो मेरे को रखा जब जल्दी जल्दी ना तकरीर खत्म कर रही हूं अबू जहल ने ऐलान किया कि बाद अल्लाह माज़अल्लाह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जादू कर ए जेड़ा इन्हां नु वेखदा ओदे ते जादू कर दिंदे ने ओ सरकार दा कलमा पढ़ लेंदा है अबू जहल दा इधरों यार से जितना सी तो फैन बिन अहमद दोसी ए ताजर तिजारत करना हुंदा है अबू जहल दा यार ते अबू जहल दे कोल जदों आंदा है ना जदों हुण एक बारी अबू जहल दे कोल आया अबू जहल ने कहा जदों मक्के दी गलियां दे विच गुजरना है ना अपने कन्नां दे अंदर रूई दे के रखनी है अगर तेरे कन्नां दे अंदर मेरे भतीजे मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी आवाज पै गई चौधर भी जांदी रहनी है घर बाहर भी जांदा रहना है हुकूमतां भी जांदियां रहणियां ने ओदे बूहे दा नौकर बन के रह जावेगा सिर्फ ओदे बूहे दी नौकरी रह जाएगी अपने कन्नां दे विच रूही ना कड्डी ओदी आवाज तेरे कन्नां विच ना पवे बस जद्दी जद्दी नाल समात करो तो फैल हुण कन्नां विच रूही रखी बाजारां च टुरदा अपने मामलात करदे वापस आ जांदा है एक दिन तो फैल टुरिया टुरिया जा रहा ते कन्नां विच रूही रखनी याद नहीं रही कन्नां विच रूही रखनी याद ना रही हुण तो फैल टुरदा टुरदा जा रहा है इधरों कमली वाले आका भी तो फैल टुरदा टुरदा जा रही है मेरे कमली वाले आका इधरों किसी आके नमाज की हालत में किसी आका कुरान की तिलावत कर दे तो फैल टुरे टुरे जेड़े वेले कमली वाले दी बारगाह दे कोलों गुजरन लगदे ने तो फैल टुरे टुरे आ रही इधरों कमली वाले आका दे कुरान पढ़न दी आवाज तूफान दे कन्ना बच पै गई है मैनू सारे सच्ची दसिया दे मैं कुरान पढ़ा तुहानू सरूर आंदा है कोई कारी कुरान पढ़े तुहानू सरूर आंदा है कोई मिस्र दा कारी कुरान पढ़े बड़ा सरूर आंदा है सबाशरा दा जानन वाला कारी कुरान पढ़े बड़ा सरूर आंदा है मैनू सारे सच्ची दसिया दे उदों किन्ना कु सरूर आवेगा जिदों कुरान वाला खुद कुरान दी तिलावत करदा होवे उदों किन्ना कु सरूर आवेगा जिदों कुरान वाले आका खुद कुरान दी तिलावत करदे ने तो फैल दे कन्नां विच जदों सरकार दी आवाज पई ना ते हुण तो फैल टुरदा टुरदा जा रहा हुण जाना इधर नूं सी ते सफर मदीने वाले शुरू कर लिया मेरे नबी करीम कुरान पढ़ते ने पे मैं भी वो चंद आयात पढ़ा जे बोलो सुभान अल्लाह नहीं मुड़ तो कोई गल नहीं मैं फिर कदा सुना लवांगा अच्छा बोलो फिर सुभान अल्लाह कमली वाले आखिर रब दा कुरान पढ़ते नहीं है सी إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم نبی کریم نے قرآن پڑھیا تے اندر چلے تے ادھروں تو فعل بھی آ گیا ہاتھ بند کردا کملی والیا نہ نے لینا دا تیر مارے آئی نالے مڑ کے ویکھدا ہی کوئی نہیں کملی والے ادھر نو ویکھنا میرے کملی والے آقا اندر چلے گئے سرکار نے آواز دی حضور باہر آئے بس آخری لفظ اس واقعے دے دوسرا سنا کے تے میں اجازت توجہ میرے بار رکھو میرے کملی والے آقا نو عرض کردا سونیا قرآن سن لیا تے اپنا غلام بنا لے
میرے کملی والے آقا قریب بلایا کملی والے آقا دے قدماں دے وچ پہ گیا عرض کردہ کملی والے آگ اپنی زلفاں دا قیدی بنا لیں طفیل صدقار دا کلمہ پڑھ کے مسلمان ہو گئے جڑے والے واپس آن لگے عرض کی دی کملی والے آگ جدو میں واپس جاواں گا میرے قبیلے والے نے کہنا ہے تو سرکار دا کلمہ پڑھ لیا ہے تیرے کول کی نشانی ہے تیرے کول کی ثبوت ہے کہ تو سرکار دا کلمہ پڑھ لیا ہے سونے کوئی نشانی دے دے میرے کملی والے آقا نے مسکرا کے او دے چہرے دے ہاتھ پھیرے آئے فرمایا طفیل جڑے پاس بھی گزر جائے گا جس محلے جو بھی گزر جائے گا لوگ تیرا بیک چہرہ آکھن گے او دیکھو محمد نشانی پئی جاندی تیرا چہرہ بیک آکھن گے او دیکھو محمد نشانی پئی جاندی جے او دیکھو محمد نشانی پئی جاندی جے بس آخر دے اس شعر دا ترجمہ کران چلیے کسے عاشق دے کولو جو بولو سبحان اللہ اچھا اور بولو سبحان اللہ عاشق بولے کہ آخدہ او دی بولی ربا دی بولیے گفتار دیاں کیا باتانے او دی بولی ربا دی بولیے گفتار دیاں کیا گفتار دیاں کیا کردار نبی دی چپ کی تھی تلوار دیاں کیا کردار نبی دی چپ کی تھی تلوار دیاں کیا باتاں نے